اقول لك. شوف بس ما في زياده. الحين كيف؟ الحين ركب ما في أنا اوكي زيادة. بس 100 ये सुधानी अंडे बना रहा है। इसके सुधान में ऐसे बनाए जाते हैं। ये हम आपको दिखाने जा रहे हैं। ये एक हमारा सुधानी भैया है। ये इसमें नमक डाल रहा है। थोड़ा शोया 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 बाद वागे ज्यादा है क्या मुंह फायदा। ये लाल मिर्च डाल रहा है उठा करके। देखो अरबी कहते हो कि वो नहीं खाते मिर्च, खाते हैं ठोक बजा कर। رقم منك سوي ناقص فير ناقص. ये सुके धाने सटी पे ये हुण काली मिर्च सटेना पे ये गिनो। ये ने अंडा पकड़ा पे मोहम्मद शोफी ना ये देखे भाई ये सुधानी हूँ अंडा बन रहा है। नेटियन सुधान बन रहा है। معلوم انت هذا ترتيب. لا لا أنا ملوم هذا محل زيادة ركب انت ملها زيادة ركب مو فايدة ملها. خلاص الآن هذا ما في زيادة. صور ما في. الآن هذا انت جيب بعدين غوص. هذا ريد. هذا فوق شوية.
ये जी अंडा तैयार हो गया सुधानियों का। ये इनकी ग़िज़ा है फेवरेट। हाँ जी। इंत कलाम खूबस माफ़ी वैदी रो खूबस हिस्ट्री। انا فرادي يجي اكل ياكل خلاص كله. انت ما في موجود، انت اكل، انت روح برا برا اكل. ليش انت صار انت؟ هذا طريقة माफ़ी दे। انت موجود كلنا فراد اكل سوا سوا. انت ما خلاص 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 روح। لا لا ما في خلاص. कम दगेगी बाद खलास। ما في. एक मिनट वो कहता है ठहर जाओ, ये फिर ठीक हो जाएगा, बन जाएगा, देखते हैं। अरे यार आती आती इनते आती मोहम्मद आती अक्कर आती म्याऊ। अलन खलास। ले जी अंडा बन गया। Oh, hi. Shit. Thank you, thank you, thank you. शुक्र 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 कबीर शेर।